न्यूट्रल नहीं है, न्यूट्रल नून लीग के साथ है क्योंकि दोनों नून से स्टार्ट होते हैं। आप ये समझे कि ना ही समझे। एक बात बताऊं कि पॉलिटिकल लीडर ना ही नोटिफिकेशन के जरिए बनता है और ना ही नोटिफिकेशन के जरिए बेदखल होता है। ये एक पॉलिटिकल साइंस का मैं मामूली सा स्टूडेंट हूँ, थोड़ी बहुत तारीख भी जानता हूँ। तो पॉलिटिकल साइंस के भी कुछ ऐसे ही असूल हैं जैसे वो फिजिक्स और केमिस्ट्री के होते हैं, जैसे पानी का फार्मूला है, उसी तरीके से पॉलिटिकल साइंस के भी कुछ असूल हैं, वो तब्दील नहीं हो सकते। वरना तो पीपल्स पार्टी कब की फना हो चुकी होती थी, पीपल्स पार्टी खत्म हो चुकी होती। पीपल्स पार्टी का तो आज उनके तमाम लीडर्स जो हैं वो कब्रों में जा चुके हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी मौजूद है। अवामी नेशनल पार्टी भुट्टो साहब ने बैन कर दिया और पार्टी कलअदम करार दे दी, नैप, नेशनल अवामी पार्टी, गफ्फार खान, अब्दुल वली खान, लेकिन वो मौजूद हैं जी। उसके बाद ANP मौजूद है, नहीं ख़त्म हो सकी। और मौलाना फजलुर रहमान साहब JUI मौजूद है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज शरीफ साहब मौजूद है, ठीक है, मौजूद हैं वो, और इतने मौजूद हैं कि गालियां देने के बावजूद वो उनके भाई प्राइम मिनिस्टर है, उनके भाई प्राइम मिनिस्टर है ना। अच्छा, खान साहब की डायरेक्शन एज ए पॉलिटिकल एनालिस्ट एंड पॉलिटिकल कमेंटेटर, खान साहब की डायरेक्शन दुरुस्त है? आपको लगता है कि एज एन अपोनेंट और अपोजिशन लीडर, जो कि अपोजिशन के तौर पर है भी नहीं पार्लियामान के अंदर, उनकी डायरेक्शन दुरुस्त है आपकी नजर में? बिल्कुल, तारीख ये बताती है, बल्कि तारीख ये बताती नहीं, सिखाती है कि पावर टॉक्स टू पावर, ये बात दुरुस्त साबित हुई है। और शरीफ आदमी की कोई जिंदगी नहीं है, शरीफ आदमी को वो पैक करके फेंक देते हैं। तो जिन्होंने गालियां दी, जिन्होंने धमकियां लगाई और खुलेआम लगाई, और एक ने नहीं, जिसने लगाई वो इस वक्त इक़्तिदार में है। और जो फेवर करता था खुलेआम, और वो वकील था इनका, वो इनका एम्बेसडर था, वो इस वक्त उसको कहते हैं जी कि नोटिफिकेशन हो गया, कि डी नोटिफाई कर दिया गया उसको, पॉलिटिक्स। तो ये नहीं, अच्छा साबिर भाई, वो जो जिनका वकील थे उनकी चाहने वालों ने इतने कोई मैसेजेस किए हैं DGISPR के ट्विटर के नीचे कि उन्होंने अक्सर सारिफीन को ब्लॉक कर दिया है। ये बड़ा शोशा उठा हुआ है, आप देखेंगे ट्विटर के ऊपर। एक तो उन्होंने कमेंट्स मेरे सुनने में आया, मैंने खुद नहीं देखा, कि कमेंट सेक्शन को खत्म कर दिया गया, और वो जो नीचे कमेंट करते थे उन सबको ब्लॉक किया गया। उन्होंने स्क्रीनशॉट लगा के डालना शुरू कर दिए। अब आप एक डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर मौजूद हैं, चाहे आपका ताल्लुक किसी इंस्टीट्यूशन से क्यों नहीं है, आप अगर इतनी बड़ी तादाद में ब्लॉक करते हैं तो क्या ये आजादी इजहार राय को सल्ब करने के मुतरादिफ नहीं है? अच्छा, उस पर वो आजादी सल्ब इजहार राय, इसका तो वो कॉन्सेप्ट ही नहीं है ना, वो तो वैसे ही खत्म हो गया है। इसलिए उस पे तो अब असूल की तो बात है ही नहीं। अब तो ये है कि कम से कम हकीकत सुननी है। असल मसला ये कि हकाइक और लोगों की जो पल्स है वो उससे नावाकिफ होना। कबूतर की तरह आंखें जितनी देर मर्जी बंद कर लें, बाहर तूफान आ रहा हो और दरवाजे, आप खिड़कियां दरवाजे बंद कर लें, तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि बाहर तूफान जो है वो थम गया है, या तूफान वो तो आ रहा है। और जब भी खिड़कियां दरवाजे खुलेंगे और बाहर निकलेंगे, उसके असरात तो आपको भुगतना पड़ेंगे। तो मसला ये है कि ये जब आप असल में हुआ क्या है इनके साथ, हुआ ये है कि ये बार बार, हालांकि ये कहते हैं कि अफवाज पाकिस्तान जो है वो कौम के बगैर कुछ नहीं है, कौम की हमायत के बगैर कुछ नहीं है। तो इस सारे एपिसोड में ना इन्होंने एंटी क्लॉक चलने की कोशिश की है। 22 करोड़ अवाम कुछ और सोच रहे थे, वो आपके अलाइज थे, वो पाक फौज जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे, और वो देखते थे DGISPR की तरफ के उनकी तरफ से क्या जुमला आता है, वो देखते थे आर्मी चीफ की तरफ से कि वहां से जो चीज आएगी वही हकीकत होगी और उसी पे एतबार करना चाहिए। अब जब वो जो ट्रस्ट ब्रीच हुआ है ना, और जो लोगों के जो लोगों के दिल और दिमाग में जाके चोट लगी है, असल वो चीज़ है, उसको ये समझने की कोशिश नहीं कर रहे। क्योंकि जब आप एक
کسی بھی جماعت کے لیڈر کو آپ ہٹ کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ صرف آپ اسی سنگل کو کر رہے ہیں. تو اس کے جتنے فالوورز ہیں، عمران خان ایک بات کرتا تھا، تعریف کرتا تھا نیچے تک، وہی یہی ٹیم ہوتی تھی نا جو مریم نواز صاحبہ کی سوشل میڈیا ٹیم کو جواب دے رہی ہوتی تھی، پیپلز پارٹی کو جواب دے رہی ہوتی تھی، پی ٹی ایم کو جواب دے رہی ہوتی تھی، ادھر جو باہر بیٹھے ہیں لوگ ان کو جواب دے رہی ہوتی تھی، یہی ٹیم آتی تھی. اب آپ نے اتنی بڑی فورس، آپ کی سائبر فورس جو تھی، جو آپ کے لائک مائنڈڈ تھی، اس کو آپ نے، اس کے چیف کو آپ نے پھینک دیا، وہ نیچے تک وہی آواز جائے گی. یہ صرف یہ نہیں ہے، آپ یہ وہ زمانہ نہیں ہے کہ جی جو یونیفارم لوگ ہیں ان میں ڈسپلن ہے، وہ صرف اس کے جو فورس ہے وہ صرف اپنے چیف کی طرف دیکھتی، یہ بات نہیں ہے. اب سول سائڈ پہ بھی ہے، پولیٹیکل پارٹی کا جو چیف ہے وہ بھی ایک آرگنائزڈ قسم کی ایک فورس کا وہ چیف ہوتا ہے، تو اس کا ووٹر اس کی طرف دیکھ رہا ہوتا ہے. جب آپ نے اس کو کیا تو اس کا مطلب ہے آپ نے 2 کروڑ لوگوں کو آپ نے ہٹا دیا. یہ جو ان کو شاید سمجھ آ جائے، تو آپ نے خود ایک فورس کو اور اینٹی فورس کے ساتھ آپ نے اتحاد بنا لیا. تو اس کو کون قبول کرے گا؟ اب وہ بھی نہیں سپورٹ، وہ بھی نہیں کر رہے. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں ہم خوش ہیں، انہوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی تھی، لہٰذا ان کے ساتھ اگر ہو رہی ہے تو بہت اچھی بات ہے. تو یہ بلاک کرنے کے کیونکہ بہت بڑی محنت سے ڈی جی آئی ایس پی آر قاسم سلیم باجوہ صاحب تھے، انہوں نے، پھر آصف غفور صاحب نے بڑی محنت سے وہ پرسپشن جو ہے پرویز مشرف صاحب والا وہ فوج کا دھویا تھا، اور ایک طویل سفر کر کے وہ اس حد تک یہاں تک لے کے آئے تھے. تو وہ آپ نے یکدم ہی آپ نے بالکل اس کا بیڑا غرق کر دیا. اب وہاں پہ کوئی بھی اور پریمپٹ کر نہیں سکے کہ جی وہ ہوتا ہے نا کہ ویژنری کہ جناب اس کا کوئی الٹا بھی ہو سکتا ہے. اور وہ جنرل فیض صاحب، حیدر مہدی صاحب نے بتایا، انہوں نے کہا جی جنرل فیض صاحب نے اپوز کیا تھا کہ یہ کام نہ کریں آپ، کیونکہ وہ ابھی بھی پاپولر ہے اور اس کا بڑا نقصان ہوگا. تو اس پہ کہکے لگانے لگ گئے کہ یہ شاید ان کے طرفدار ہیں، تو رزلٹ وہی آ رہا ہے. تو یہ بہت لمبی ہے ڈیبیٹ. تو صابر بھائی ہم یہ سمجھیں پھر کہ نیوٹرل نہیں ہے، نیوٹرل نون لیگ کے ساتھ ہے، کیونکہ دونوں نون سے سٹارٹ ہوتے ہیں. آپ یہ سمجھے کہ نہ ہی سمجھیں کچھ بول رہے ہو رہے سر، میں تو سننا چاہ رہا ہوں آپ سے. نیوٹرل نون سے سٹارٹ ہوتا ہے. نہیں، یہ چیزیں تو ریکارڈ پہ آ چکی ہیں. اب نیوٹرل والی باتیں تو ختم ہو گئی ہیں نا. دیکھیں یہ جو کچھ ہو رہا ہے تو یہ کہاں سے سٹارٹ ہوا؟ نیوٹرل تو تب تھا، مولانا فضل الرحمان صاحب خود ریکارڈ پہ آ کے بتا چکے ہیں. خرم دستگیر صاحب، ہم پہلے سوال کی طرف چلے جاتے ہیں. خرم دستگیر صاحب اگر ٹی وی پہ آ کے بتا رہے ہیں آج ہی بتایا جی، ٹھیک ہے نا، یہ مسئلہ ہے، مسئلہ یہ تھا، تو چیزیں تو ساری اوپن ہو چکی ہیں نا. اب تو نیوٹرل اور نان نیوٹرل والا تو کوئی کانسیپٹ رہا ہی نہیں. اب تو ہر چیز کھل کے سامنے آ رہی ہے، اور مزید یہ آئے گی آنے والے دنوں میں. اصل مسئلہ ہے. ایک آخری سوال، اس کے بعد اس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. عمران خان صاحب کا سیاسی مستقبل آپ کی نظر میں؟ سر ایز اے پولیٹیکل سائنس کے اسٹوڈنٹ کے طور پہ بتا رہا ہوں کہ وہ اچھا کھیلیں گے اور چیزوں کو مینیج کریں گے، اور پولیٹیکل سائنس اور ریاستی اصولوں کے مطابق تو ان کا راستہ کوئی نہیں روک سکتا.